अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। जैसे ही बहार या ख़ज़ां का मौसम आता है, हम सब का दिल करता है कि हम पतंग उड़ाएं। स्पेशली जब हम छोटे होते थे तो हमारा दिल करता था कि हम पढ़ाई वगैरह बिल्कुल ना करें और हर वक्त पतंग ही उड़ाते रहें। जब हम बचपन में बड़े लोगों की नज़र से बचकर बाहर पतंग उड़ाने निकल जाते थे, लेकिन एक मसला आता था कि जब भी पतंग उड़ाने के लिए एक साथी साथ ना हो तो उस वक्त तक मज़ा नहीं आता था। पतंग उड़ाने के लिए उसको कनी देना पड़ता था या धागा समेटने के लिए। जब तक आपके साथ कोई दोस्त ना हो उस वक्त तक पतंग उड़ाने का मज़ा बिल्कुल नहीं आता था। मेरे दोस्तों, ये इसी तरह है जिस तरह हम अपने कैरियर में जब तक कोई सपोर्ट ना हो या कारोबार में कोई हेल्प ना हो तो उस वक्त तक हम कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। इसको हम आम जुबान में नेटवर्किंग भी कहते हैं। दोस्तों, दुनिया में दो किस्म के इंसान हैं। दुनिया में दो किस्म के इंसान होते हैं। एक वो लोग जिनको अल्लाह ताला जीनियस पैदा करता है। ये वो लोग होते हैं जो फोटोजेनिक मेमोरी लेकर पैदा होते हैं। ये वो लोग होते हैं जिनको कुदरत उनके पैदा होने के साथ ही विजन अता करता है। वो जैसे ही दुनिया में आते हैं तो वो दुनिया में सरवाइव भी करते हैं और दुनिया में हुकूमत भी करते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो पहाड़ के ऊपर पैदा हुए हैं या किसी डेजर्ट में पैदा हुए हैं। दुनिया उनको जहाँ मर्जी हो ढूंढ निकालती है और दुनिया उनको अपनी आंखों पर बैठाती है। इन लोगों को ज़रूरत नहीं होती कि इनकी पतंग को कोई कनी दे या इनका धागा संभाले। इनकी पतंग हवा में खुद ब खुद उड़ती है। इनकी पतंग कुदरत अपनी ताकत के साथ उड़ाती है। ये वो लोग होते हैं जिनको पैदा ही हुकूमत के लिए और कामयाबी के लिए किया जाता है। दूसरे नंबर पर हमारी तरह ऑर्डिनरी लोग होते हैं, कॉमन लोग होते हैं जो कि 98% हैं। दोस्तों, ये वो लोग होते हैं जिनको अपनी पतंग उड़ाने के लिए किसी न किसी के सहारे की ज़रूरत होती है। जब तक ये किसी के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे, जब तक ये कोई टीम नहीं बनाएंगे, जब तक ये एक दूसरे का हाथ नहीं पकड़ेंगे तो कुदरत भी याद रखें उनका हाथ नहीं पकड़ती। तो हमें अगर इस ज़िंदगी में कामयाब होना है, कारोबार में कामयाब होना है, अपने कैरियर में कामयाब होना है, तो हमें अपने जैसे ख्यालात, अपने जैसे हुनर के लोग ढूंढने होंगे जिनके साथ हम एक टीम बनाएं, ताकि जब हमें ज़रूरत पड़े तो वो एक दूसरे का साथ दें। जब हम एक दूसरे का साथ देंगे तो एक टीम वर्क होगा, और जब टीम वर्क होगा तो उससे कॉमन लोगों का कामयाब होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसलिए मेरे दोस्तों, ज़िंदगी में नेटवर्किंग बहुत ज़रूरी है। नेटवर्किंग ये है कि आप देखें कि आपके जैसी तालीम किसके पास है, आपके जैसे ख्यालात किसके पास हैं, आपके जैसा कारोबार किसके पास है, आपके जैसी दूरअंदेशी किसके पास है। आप उन लोगों के साथ मिलें, उनके साथ बात करें जो आपसे पहले कारोबार में कामयाब हो गए हैं। उनके साथ मिलें और उनसे पूछें कि आप क्या ऐसा करते हैं जिससे आपको कामयाबी मिली है। जब आप उनके साथ मिलेंगे तो उससे आप एक टीम बनेगी। जब टीम बनेगी तो आपको कामयाबी आसानी से मिलेगी और आपकी पतंग भी उड़ना शुरू हो जाएगी। जब तक आप किसी की सपोर्ट नहीं लेंगे, आपकी पतंग उड़ना शुरू नहीं करेगी। तो इसके लिए किसी ना किसी की सपोर्ट ज़रूरत होती है। और मेरे दोस्तों, हम यहाँ जो मसला डिस्कस कर रहे हैं, पाकिस्तान में माशी सरगर्मियाँ ना होने के बराबर। कभी आपने सोचा है कि माशी सरगर्मियाँ क्यों नहीं हो रही? मेरे दोस्तों, माशी सरगर्मियाँ इसलिए नहीं हो रही कि बेतबारी है। माशरे में दो किस्म के लोग होते हैं। एक वो लोग जिनके पास सरमाया होता है,
ایک وہ لوگ جن کے پاس سرمایہ ہوتا ہے، اور دوسرے وہ لوگ جن کے پاس ہنر ہوتا ہے۔ جن کے پاس سرمایہ ہوتا ہے وہ کاروبار پلان کرتے ہیں، ان کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، اور اس کے پاس جن لوگوں کے پاس ہنر ہوتا ہے وہ ان کے ساتھ آ کے ملتے ہیں، تنخواہ پہ کام کرتے ہیں۔ اس طرح کیا ہوتا ہے، ایک ٹیم تشکیل پاتی ہے اور ایک کاروبار بلٹ ہوتا ہے جس سے وہ ترقی کی راہوں کی طرف معاشرے بھی چلتے ہیں اور ملک بھی چلتے ہیں۔ دوستو، ہمارے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جس کے پاس سرمایہ ہے وہ کہتا ہے کہ جب بھی میں مارکیٹ میں سرمایہ پھینکتا ہوں، کوئی کاروبار سٹارٹ کرتا ہوں، مجھے ایسے لوگ نہیں ملتے جو ایمانداری کے ساتھ میرے کاروبار کو رن کر سکیں، جو ایمانداری کے ساتھ میرے کاروبار کو رن کر سکیں۔ اور دوسری طرف جو ہنرمند لوگ ہیں ان کی شکایت یہ ہے کہ ہمیں جو سرمایہ دار ہے وہ اپنے پاس رکھ تو لیتا ہے لیکن ہمیں اتنی تنخواہ بھی نہیں دیتا کہ جس سے 2 وقت کی روٹی میسر آ سکے۔ جب بھی کسی انویسٹر نے کوئی کاروبار شروع کیا ہے وہ کہتا ہے کہ میں غریب ہو جاتا ہوں لیکن جو میرے پاس کام کرتا ہے ہنرمند وہ امیر ہونے لگتا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ ایک بے اعتباری کی وجہ ہے۔ دوسری طرف ایک ہنرمند جو نیک ہے، پرہیزگار ہے، صرف اپنے کام پہ توجہ کرتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے 20 سال ہو گئے ہیں لیکن جو سرمایہ دار ہے، انویسٹر ہے، وہ مجھے اتنے پیسے بھی نہیں دیتا جس سے میرے 2 وقت کی روٹی چل سکے۔ میرے دوستو، آج حالت یہ ہے کہ دنیا بھر میں پاکستانیوں کا سارا سرمایہ یا تو بینکوں میں پڑا ہے یا کسی اور ایسی انویسٹنگ ایجنسی میں پڑا ہے جو صرف اس کو منتھلی سرمایہ دے دیتے ہیں، باقی وہ زحمت نہیں کرتا کہ وہ کوئی کاروبار شروع کر سکے۔ ہمیں پاکستان میں معاشی سرگرمیاں شروع کرنے کے لیے اس ٹیم ورک کو فروغ دینا ہوگا۔ ہمیں انویسٹر کو سمجھانا ہوگا کہ آپ جب تک انویسٹ نہیں کریں گے آپ کامیاب نہیں ہو سکتے، اور ہمیں ہنرمندوں کو یہ بات سمجھانی پڑے گی کہ جب تک آپ ہمت کے ساتھ، محنت کے ساتھ کام نہیں کریں گے اور اس کے کاروبار کو ڈیولپ نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کا شیئر آپ کو نہیں ملے گا۔ میرے دوستو، اس طرح ہمیں نیٹ ورکنگ کو فروغ دینا ہوگا۔ جیسے ہی ہم نیٹ ورکنگ فروغ دیں گے، ایک ٹیم تشکیل دیں گے اور ایک انویسٹر اور ہنرمند آپس میں ہاتھ ملائیں گے تو اس سے کیا ہوگا، معاشی سرگرمی جنریٹ ہوگی۔ معاشی سرگرمی جنریٹ ہوگی تو ترقی ہوگی، اور جب ترقی ہوگی تو ملک خوشحال ہوگا۔ پھر آخر میں وہی بات ہے کہ جب تک ہم دوسرے کی پتنگ کو کنی نہیں دیں گے اس وقت تک ہماری پتنگ کبھی بھی نہیں اڑے گی۔ ہمیں دوسروں کی پتنگ کی جب تک ہیلپ نہیں کریں گے ہماری اپنی پتنگ کبھی بھی نہیں اڑے گی۔ یہی نیٹ ورکنگ ہے جس پہ ہم عمل کر کے دنیا میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اور معاشی طور پر مضبوط ہو سکتے ہیں۔ تو میرے دوستوں، نیٹ ورکنگ کو برا مت سمجھیں، نیٹ ورکنگ کا ساتھ دیں۔ آپ خود بھی جب نیٹ ورکنگ میں آئیں گے تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ اس سے کام کرنے میں کتنی آسانی ہوتی ہے۔ اور آخر میں ایک شعر ضرور سنانا چاہوں گا کہ ہم ایک دوسرے پر بالکل اعتبار نہیں کرتے، اور اعتبار کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ قتیل شفائی صاحب بہت خوبصورت الفاظ میں کہتے ہیں، میں اس کا دوست ہوں وہ اعتراف کرتا تھا، میں اس کا دوست ہوں وہ اعتراف کرتا تھا، مگر وہ باتیں بھی میرے خلاف کرتا تھا۔ قتل ہو گیا آج بدصورتوں کی محفل میں، وہ جو شہر بھر کے آئینے صاف کرتا تھا۔ میرے دوستو، کوشش کریں یہ بدگمانی ختم کریں۔ جب تک انویسٹر اور ہنرمند، سکلڈ پرسن آپس میں ہاتھ نہیں ملائیں گے تو کامیابی کبھی بھی ہمارا مقدر نہیں ہو سکتی اور ہمارا پاکستان کبھی بھی خوشحال نہیں ہو سکتا۔ کوشش کریں کہ نیٹ ورکنگ کو فروغ دیں تاکہ ہم معاشی طور پر مضبوط ہو سکیں۔